मैं हूं हमाद रज़ा, फाउंडर सीईओ एलीट एंड एलिगेंट इंटरनेशनल, और आप देख रहे हैं माइंड मैपिंग। मेरा ये यकीन है कि इंशाल्लाह ये चैनल आपकी ज़िंदगी, किस्मत और मुकद्दर तीनों को ना सिर्फ यकसर तब्दील कर देगा, बल्कि आपको कामयाबी की बुलंद और ऊंची चोटी पर पहुंचा कर ही दम लेगा। आपसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेहरबानी फरमाकर घंटी के इस निशान को भी क्लिक कर दें। अहमद बशीर पाकिस्तान के बेबाक, खरे और निडर सहाफ़ी थे। वो आला पाए के दास्तान गो, अहदसाज, तख्लीककार और नामवर मुसन्नफ थे। वो बाएं बाजू के बागियाना इनकलाबी दानश्वर, हॉलीवुड क्वालिफाइड फिल्म डायरेक्टर, अपनी तर्ज के अनोखे, नायाब और अनमोल इंसान थे। अगर किसी ने सरसरी नजर से भी मुमताज मुफ्ती को पढ़ा है तो वो अहमद बशीर से जरूर वाकिफ होगा। बाकी इब्न इंशाह, कुदरतुल्लाह शहाब, हफीज जलंधरी, चिराग हसन हसरत, अशफाक अहमद, बानो कुदसिया, सब उनके बारे में रतबुल लिसान रहे। उनका घराना बहुत क्रिएटिव, इंस्पायरिंग और मिसाली रहा है। बुशरा अंसारी भी उनकी बेटी हैं और शोबिस का सबसे बड़ा सितारा है। अस्मा अब्बास और सुंबल शाहद भी अदाकारी से मुंसलिक रही। नीलम अहमद बशीर भी उनकी बेटी हैं, जो शायर और मुसन्निफा भी हैं और किसी तारफ की मोहताज नहीं। उनकी बहन परवीन आतिफ साहबा बैक वक्त अफसाना निगार, कालम निगार, ट्रैवल लॉगर और मुसन्निफा थी। उर्दू और पंजाबी दोनों में लिखती रही। दोनों बहन भाई 2004 में दागे मफारकत दे गए। अहमद बशीर की जिंदगी एक इत्तफाकी मामले के नतीजे में, जो चाय से शुरू हुआ था, उन्हें सहाफत की दुनिया में लाई थी। और यूं चिराग हसन हसरत के अखबार में अहमद बशीर ने पहली दफा फीचर लिखा और फीचर राइटिंग के बानी बने। अपने तवील सवानही क्लासिकी नावल दिल भटकेगा, जो उनकी लज्जत अमेज, आगही अमेज और रोमान अमेज खुद नविश्त है, उसमें लिखते हैं, लिप्टन ने हिंदुस्तान में चाय का रवाज बनाने के लिए क्या क्या पापड़ बेले, क्या क्या जोखम उठाए और कैसी कैसी मुनफरद तकनीक्स इस्तेमाल की। लिप्टन चाय का जिक्र उन्होंने बचपन में इस वाकया से कुछ अरसा पहले सुना था, जब वो मलेरिया के इलाज के लिए लाहौर किसी अजीज के हाथ ठहरे थे। बुखार की वजह से वो गली में नहीं जा सकते थे, इसलिए खिड़की में बैठे बाहर का तमाशा देखते थे कि अचानक एक रेडी चायदानी, चीनी का डब्बा, चाय का डब्बा, प्यालियां, चमचियां और रंग बिरंगे इश्तहार लेकर गली के मोड़ से निकली, और उसके साथ एक अंग्रेजी चूल्हा भी था, जिसमें मिट्टी का तेल जलता तो नीले रंग की आग निकलती थी। लोग अभी तक मिट्टी के तेल का एक इस्तेमाल जानते थे, और वो कि इससे लालटेन जलाई जा सकती है या सूखे हुए उपले सुलगाए जा सकते हैं। मिट्टी के तेल से बकायदा चूल्हा जलने और नीले रंग की आग निकालने का मुइजा लिप्टन चाय वालों ने दिखाया था। चूल्हा भी अजीब था। पीतल के एक लट्टू के से डब्बे पर लोहे की एक चिड़िया बैठी हुई थी। वो नीले रंग की आग उगलती थी, मगर उसमें से धुआं बिल्कुल नहीं निकलता था। लिप्टन चाय वालों ने गली में बैठकर चूल्हा जलाया, उस पर केतली पानी की रखी, उसमें चाय की पत्ती की चमचियां गिन गिन कर डाली। जब उसको उबाल आ गया, उन्होंने दूध गर्म किया, प्याली भरी, उसमें चीनी डाली और फिर किसी घर का दरवाजा खटखटाते थे। अंग्रेज का कमाल देखो और अपना बुरा हाल देखो, सरकार की मेहरबानी से मुफ्त की चाय पियो और तरक्की करो। मगर दरवाजा ना खुलता था। माएं चीख चीख कर बच्चों को कमरों में बंद कर दिया करती थी। उनका ख्याल था चाय बच्चों का कलेजा जला देती है। लिप्टन ने हार नहीं मानी। चाय वाले वापस जाकर थैली से पीक फ्रीज बिस्किट का डब्बा निकालता। खुद अहमद बशीर ने पहली बार पीक फ्रीज को यही देखा। फिर उसने नारा लगाया, मुफ्त की चाय पियो और लाट साहब वाले बिस्किट खाओ। औरतें मटर मटर तकती रहती। अगर हजारों में कोई बुढ़िया कमर पर हाथ रखे लाठी टेकते बाहर निकलती, तो वो चाय की प्याली और बिस्किट लेने से पहले दूसरी औरतों को मुखातब करके कहती, बूढ़ी हूं, मेरी कमर में दर्द रहता है, मुझे हकीम साहब ने कहा है गर्म चीज खाओ, तो ये गर्म चाय मुझे बहुत आराम देती है। मैं कोई शौक से नहीं पीती, मजबूरी है। और फिर चाय को दवाई की तरह घटा घट पीती। इस तरह लिप्टन चाय शुरू में मरीजों को दी जाने लगी।
عورتوں کی سخت مزاحمت کی وجہ سے لپٹن والوں کو پنجاب میں بہت ناکامی ہوئی. کئی سالوں تک وہ چائے کو بطور مشروب کا رواج دینے میں ناکام رہے. چائے اپنی گرم تاثیر کی شہرت کی وجہ سے بہت بدنام تھی اور اس کا توڑ کرنے کے لیے لپٹن نے پھر ایک نعرہ ایجاد کیا اور یہ نعرہ آج تک مقبول ہے. گرم چائے گرمیوں میں ٹھنڈک پہنچائے. مگر بات پھر بھی نہیں بنی کیونکہ ٹھنڈک پہنچانے کے لیے پنجاب میں بہت سے مشروبات ہیں. مثلاً فالسے کا شربت، بادام کا شربت، شہتوت کا شربت، سندل کا شربت، لیمو کی سکنجبین، کلفہ، فلودہ، ستو، کانجی اور مشہور زمانہ لسی وغیرہ آسانی سے دستیاب تھی. ان چیزوں کو چھوڑنے پر کوئی بھی تیار نہیں تھا. لپٹن چائے والوں نے جو لاٹ صاحب کے بسکٹ ساتھ نتھی کر دیے تھے وہ پنجاب والوں کی نفسیات کو چکنا چور کر رہے تھے. ان کا خیال تھا اگر لاٹ صاحب انہیں کھاتے تھے تو کوئی بہت ہی اعلیٰ درجے کی چیز ہوں گے. بسکٹ کھانے کے شوق میں عورتوں نے چائے کی پیالی لینا شروع کر دی مگر بسکٹ کھا کر چائے کی پیالی نالی میں انڈیل دیا کرتی. لپٹن کی مینجمنٹ پھر سر جوڑ کر بیٹھی اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ بسکٹ صرف اس کو ملے گا جو پہلے چائے کی پیالی پی کر دکھائے گا. دیسی لوگ یہ سوچ کر چائے پینے لگے کہ اس کے ساتھ بسکٹ کھانے کو ملیں گے جو گورے کھاتے ہیں اور ابتدائی برسوں میں بری طرح ناکام ہونے کے بعد چائے پی جانے لگی اور کئی دہائیوں بعد مکمل طور پر مارکیٹ پر قبضہ تو نہ کر سکی مگر قابل قبول ہو گئی. پھر ایک دن وہ بھی آیا جب لوگ لپٹن چائے کی پتی خریدنے لگے اور گھر پر تیار کرنے لگے. چائے کے حوالے سے ہی انہوں نے اسی پر بس نہیں کیا بلکہ وہ پردے والے علاقوں میں اپنے ساتھ عورتیں لے کر جاتے تھے جو گھروں کے اندر خواتین کو چائے بنانے کا طریقہ سکھاتی تھی اور چائے کی پتیاں اور پیالیاں مفت دے آتی تھی. اور اگر اس پر کسی کو ہیروئن کے بیپاریوں کا طریقہ یاد آ جائے تو بیجا نہیں ہے کیونکہ چائے کا اہم جز کیفین ہے اور کیفین اس حد تک نشہ آور مرکب ہے کہ اگر کوئی اس کا عادی ہو جائے تو پھر بغیر چائے پیے اس کا گزارا نہیں ہوتا بلکہ سر میں درد شروع ہو جاتا ہے یا رہنے لگ پڑتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ چائے کے بیپاریوں نے کپڑے کی ملوں، کوئلے کی کانوں اور دوسرے عوامی مقامات پر چائے کے کھوکھے قائم کر لیے اور وہاں سے چائے بیچنے لگے. اس دوران ہندوستان کے طول و عرض میں ریلوے کا جال بچھ چکا تھا. دیکھتے ہی دیکھتے ریلوے اسٹیشنوں پر ہندو پانی، مسلم پانی کی آوازوں کے ساتھ ساتھ گرم چائے کی آوازیں لگنا شروع ہو گئی. باقی خواتین و حضرات، چائے کی کہانی نہیں ہوتی، چائے کی داستان ہوتی ہے. لپٹن کا ذکر اس لیے کیا تھا. آج بھی ہمارے ارد گرد ایسی ہی پالیسیاں بڑے بڑے بزنس گروپس اور ملٹی نیشنل نے تشکیل دی ہوئی ہیں. لپٹن چائے نے کچھ پیسے پلے سے خرچ کر کے ایک منفرد آئیڈیا سوچا. اس باکمال تکنیک نے بعد میں لپٹن کو نہ صرف مارکیٹ لیڈر بنایا بلکہ یہ فاسٹ موونگ کنزیومر ایٹم بھی بنی اور اتنی بڑی مارکیٹ میں اب تک اربوں ڈالر کما چکی ہے. دور حاضر کی جدید ترین مارکیٹ میں بی ٹی ایل ایکٹیویٹی کا لازمی جزو ڈی ڈی ایس ہے جس سے ہم ڈور ٹو ڈور ایکٹیویٹی کے نام سے جانتے ہیں. آج اپنے ارد گرد غور سے دیکھیں تو ملٹی نیشنلز، کارپوریٹ ادارے اور میگا پروجیکٹس آج بھی یہی تکنیک استعمال کر رہے ہیں. انگریز چائے تک کیسے پہنچے؟ چائے کے سب سے بڑے برانڈ چائے سوٹا بار یا اس کے مالک انوبھو دوبے کے متعلق اگر آپ کیس سٹڈی دیکھنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا. فرمان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے انسانوں میں سے بہترین وہ ہے جو لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے. آپ بھی شیئر ضرور کیا کیجئے. اگر کسی کی زندگی بھی آپ کی وجہ سے بدل گئی، امپروو ہو گئی تو قیامت تک انڈائریکٹ ثواب آپ کے اکاؤنٹ میں آتا رہے گا. چائے پر ایک خوبصورت شعر آپ کی سماعتوں کے ذوق کی نظر. اے زندگی آپ بیٹھ کہیں چائے پیتے ہیں، اے زندگی آپ بیٹھ کہیں چائے پیتے ہیں، تو بھی تھک گئی ہوگی مجھے بھگاتے بھگاتے. ہمیشہ خوش رہے، سلامت رہے. حماد رضا، عبداللہ گارڈن، فیصل آباد.